बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 10 जून 2022 बरोज़ जुम्मतुल मुबारक सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो आप बदलती हुई सूरत हाल पर नजर रखना चाहते होंगे, आपके लिए लाता है इन्फो टीवी चैनल तमाम ऑथेंटिक खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम अपडेट्स लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। कुवैत एयरपोर्ट के सिस्टम में खराबी के बायस फ़्लाइट्स में ताख़ीर। कुवैत इंटरनेशनल एयरपोर्ट के सिस्टम में खराबी वाक़ हो गई, जिसके बाद कई फ़्लाइट ताख़ीर का शिकार हो गई, जबकि टर्मिनल पर मुसाफिरों की भीड़ लग गई। मुकामी अखबार अल कुबस के मुताबिक एयरपोर्ट के सिस्टम में 10 दिन पहले भी इसी तरह की खराबी वाक़ हुई थी। एयरपोर्ट इंतज़ामिया ने कहा, मुसाफिरों को ऑटोमेटिक सिस्टम के तहत एग्ज़िट और एंट्री की सहूलत फराहम करने वाले निज़ाम में ताअत्तुल हो गया। उसके बाद वक्ती तौर पर मुसाफिरों का रश हुआ। ताहम अमले ने फौरी इक़दाम करते हुए मुसाफिरों का दस्ती इंदराज शुरू कर दिया। कुवैती महकमा शहरी आबादी ने कहा कि एयरपोर्ट के सिस्टम का असर नो जायज़ा लिया जा रहा है और ख़राबी को दूर करने की कोशिश की जा रही है। ईरान के जौहरी प्रोग्राम की मज़म्मती करारदाद का खैर मकदम। सऊदी अरब ने बैनुल-अक़वामी एटमी तवानाई एजेंसी की तरफ से ईरान के जौहरी मंसूबे पर मज़म्मती करारदाद का खैर मकदम किया। अल अरेबिया के मुताबिक एजेंसी की 35 रुकनी कौंसिल ने भारी अक्सरियत से करारदाद मंजूर की है। सऊदी वज़ारत ख़ारजा ने कहा कि हम मज़म्मती करारदाद का खैर मकदम करते हैं। अबशर पोर्टल के ज़रिए एक महीने में 14 लाख से ज़्यादा काम निपटाए गए। सऊदी अरब के सरकारी पोर्टल अबशर ने एक महीने के दौरान 14 लाख से ज़्यादा ऑपरेशंस के ज़रिए 350 डिजिटल सर्विसेज सार्फिन को फराहम की हैं। सरकारी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक सऊदी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों ने अबशर प्लेटफॉर्म से 1.4 मिलियन से ज़्यादा विजिट करके इकामों की तजदीद, इजरा, खरूज-उदा और सऊदी पासपोर्ट की तजदीद के काम कराए। सऊदी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों ने अबशर के जरिए नकल कफाला, खरूज-उदा, वीज़ों में तोसी, गाड़ी के इस्तेमाल की तोसी, गाड़ियों की मेंटेनेंस के इजाज़तनामे, ड्राइविंग लाइसेंस की तजदीद, ड्राइविंग का मुख्तारनामा और डॉक के जरिए अशिया की तरसील की दरख्वास्त और दीगर सर्विस से फ़ायदा उठाया। अबशर प्लेटफॉर्म से 24 मिलियन से ज़्यादा डिजिटल हुइया होल्डर्स 24 घंटे काम करा सकते हैं। उन्हें उसके लिए वजारतों, सरकारी इदारों और महकमों के दफ्तर के चक्कर लगाने नहीं पड़ते। तमाम काम ऑनलाइन अंजाम दिए जाते हैं। फर्जी हज कंपनियों से होशियार रहें, वज़ारत हज और उम्रा। वज़ारत हज और उम्रा ने दाखिली आज़मीन को फर्जी हज कंपनियों से खबरदार करते हुए कहा कि हज के ख्वाहिशमंदों के इंदराज का वाहिद तरीका वजारत के पोर्टल या एतमन्ना एप्लीकेशन है। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक वजारत ने कहा कि मंजूरी जो है वो मंजूर शुदा हज कंपनियों की खिदमात के ज़रिए ही हासिल करें। वजारत ने हज के ख्वाहिशमंद शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों को हदायत की है कि वो सोशल मीडिया ज़राए पर फर्जी हज कंपनियों के इश्तहारात के चक्कर में न आएँ। वजारत ने कहा, कोई भी मंजूर शुदा हज कंपनी वजारत के पोर्टल से बाहर अपनी खिदमात पेश करने की इजाज़त नहीं। वजारत ने कहा कि दाखिली आज़मीन हज का इंदराज हफ्ता 13 ज़िलक़द तक जारी रहेगा, जिसके बाद नामों का ऐलान किया जाएगा। सऊदी अरब में डिजिटल प्लेटफॉर्म के लिए मैच्योरिटी इंडेक्स का आगाज़। सऊदी अरब ने अवामी खिदमात के सरकारी महकमों में अवाम के तजर्बात को बेहतर बनाने और इत्मीनान बढ़ाने के लिए 12 सरकारी खिदमात के लिए डिजिटल तजर्बे की मैच्योरिटी इंडेक्स का आगाज़ किया है। सऊदी अरब की सरकारी न्यूज़ एजेंसी ने रिपोर्ट शाया करते हुए बताया कि मुख्तलिफ पोर्टल के ज़रिए सार्फिन का इत्मीनान हासिल करने, कस्टमर के तजर्बे को बेहतर बनाने और कंप्लेन और रिपोर्ट से निमटने के तरीक़ाकार को बेहतर बनाने के लिए जो है इन्हिसार किया जा रहा है बुनियादी नुक्ता पर, जिसमें 12 पोर्टल जो हैं उसको मैच्योरिटी इंडेक्स में रखा गया है। इसमें अबशर है, मदरसती, नाजे, सकना, कीवा प्लेटफॉर्म है, तवक्कलना, सेहती, साबर, बलदी, फसाह और एहसान सरकारी खिदमात की वेबसाइट हैं। जद्दा की कई कच्ची बस्तियों के गिराने के शेड्यूल में तब्दीली। सऊदी अरब के शहर जद्दा में कच्ची बस्तियों के इन्हदाम और तमीर नो की कमेटी ने अल मुंतज़हात, कुवैदा, अल अदल, अल फजल, उम्मे सलम और किलो 14 शुमाली मोहल्लों के इन्हदाम का शेड्यूल तब्दील करने का ऐलान किया है। वकालत अखबार के मुताबिक जद्दा के इन मोहल्लों में आबाद अफराद को इमारतें खाली करने और उनकी बुनियादी सहूलतें ख़त्म करने की तारीखें भी तब्दील की गई हैं। कमेटी ने बयान में कहा, जद्दा के कुछ मोहल्लों के हवाले से नया शेड्यूल तैयार किया गया है। अल मुंतज़हात जो मोहल्ले हैं उसके रहायशों को इमारत खाली करने की इत्तला 23 जुलाई 2022 को दी जाएगी, जबकि बिजली, पानी, टेलीफोन और दीगर सहूलतें 6 अगस्त से ख़त्म की जाएंगी। इस इलाके में 22 अगस्त को गिराने की कार्रवाई शुरू की जाएगी और 12 सितंबर तक मुकम्मल की जाएगी। इमारतों का तमाम मलबा 12 दिसंबर तक उठा लिया जाएगा। कुवैदा के बाशिंदों को 14 अगस्त और इसके बाद और ये काम 14 सितंबर तक मुकम्मल किया जाएगा और 14 दिसंबर तक मलबा उठाया जाएगा। अल अदल और अल फजल मोहल्लों को खाली करने की तारीख 27 अगस्त और 10 सितंबर से वहाँ सहूलतें ख़त्म होंगी। 22 अक्टूबर तक तमाम काम मुकम्मल और 22 जनवरी तक ये मलबा उठा लिया जाएगा।
ایک زمانہ تھا جب سعودی عرب سے اپنے ملک جانے والا ہر پاکستانی اپنے رشتہ داروں کی خواہش پر کم سے کم 3-4 موبائل فون لے جاتا تھا، مگر اب صورتحال قدرے مختلف ہو چکی ہے۔ یہاں سے موبائل فون لے کے جانے کا رواج ختم ہو چکا، جس کی وجہ سے پاکستان میں جو موبائل فون پر لگنے والا ٹیکس ہے وہ سب سے بڑی وجہ ہے۔ پاکستان سے آنے والے عمرہ زائرین اور عازمین حج واپسی پر کھجور اور آب زمزم کے علاوہ کمبل لازمی لے جاتے ہیں۔ اس بارے میں ایک دکاندار کا کہنا تھا کہ حج اور عمرہ سیزن میں سب سے زیادہ طلب کمبلوں کی ہوتی ہے۔ سعودی عرب میں مقیم پاکستانیوں کی اولین ترجیح سونے کے زیورات ہیں، جنہیں نہ صرف عمرہ زائرین عازمین حج بلکہ یہاں رہنے والے خاندان لازمی طور پر خریدتے اور ساتھ لے کر جاتے ہیں۔ مارکیٹ سروے کے مطابق پاکستانی وطن جانے سے پہلے نیشنل کی استری، کمبل اور جوسرز لازمی لیتے ہیں۔ ایک اور غیر ملکی کا کہنا تھا کہ یہاں فروخت ہونے والے کمبل اچھے اور نسبتاً جو ہے وہ سستے ہوتے ہیں، اس لیے ساتھ لے کر جاتے ہیں۔ خواتین کا فوکس زیادہ تر مشہور برانڈز کے میک اپ وغیرہ پر ہوتا ہے۔ وہ لوگ جو سعودی عرب میں مقیم تھے اور اب پاکستان منتقل ہو گئے ہیں، ان کے اپنے دوستوں یا عزیزوں سے ایک ہی فرمائش ہوتی ہے کہ وہ البیک لے کر آئیں۔ جدہ سے جانے والی فلائٹس کے اکثر مسافروں کے ہاتھ میں البیک بروسٹ کے ڈبے دیکھے جاتے ہیں، جو وہ جہاز میں سوار ہوتے ہی جہاز کے عملے کو امانت کے طور پر رکھوا دیتے ہیں۔ 95 سال پہلے حاجیوں کو گاڑیوں کی سہولت فراہم کرنے کا شاہی فرمان جاری۔ 95 سال پہلے جو ہے وہ 9 جون 1927 کو بانی مملکت شاہ عبدالعزیز نے بیمار حاجیوں کو منی سے عرفات منتقل کرنے کے لیے گاڑیوں کی سہولت فراہم کرنے کا شاہی فرمان جاری کیا تھا۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق کنگ عبدالعزیز عجائب گھر نے ٹویٹر پر اپنے اکاؤنٹ میں شاہی فرمان کا حوالہ دیا۔ داخلی امیدوار حج درخواست میں 15 لوگوں کو شامل کر سکتے ہیں۔ سعودی وزارت حج اور عمرہ نے اس سال اندرون مملکت سے حج پر جانے والے سعودی شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کے لیے نئی سہولیات کا اعلان کیا ہے۔ عادل ویب سائٹ کے مطابق وزارت نے بیان میں کہا کہ اندرون مملکت سے آن لائن یا اتمنہ اپلیکیشن کے ذریعے اندراج کرانے والے 15 افراد تک شامل کر سکتے ہیں۔ وزارت نے کہا کہ امیدوار اور ان کے ساتھ امیدوار جس حج پیکج کی نشاندہی کریں گے، اس کی قیمت اضافی امیدواروں کی تعداد کے لحاظ سے ہی وصول کی جائے گی۔ وزارت نے کہا حج کے لیے انفرادی اندراج کی درخواست دی جائے یا مرافقین کو اٹیچ کر کے دی جائے، اس کا حج کی درخواست پر منظوری پر کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ بات کریں گے آج سعودی عرب کے کورونا کے کیسز کے بارے میں۔ کورونا کے 955 کیسز کا اندراج، 658 شفایاب۔ سعودی وزارت صحت نے کہا کہ جمعرات کو کورونا کے 955 کیسز کا اندراج ہوا اور سابق ویب سائٹ کے مطابق کورونا کا شکار ہونے والے مریضوں کی کل تعداد بڑھ کر 7,75,205 ہو گئی ہے۔ وزارت نے کہا گزشتہ دن 658 مریض شفایاب ہوئے جبکہ 2 مریض ہلاک ہوئے۔ شفایابی حاصل کرنے والے مریضوں کی کل تعداد 7,57,529 ہو گئی ہے جبکہ ہلاک ہونے والوں کی تعداد 9,165 ہے۔ وزارت نے کہا ملک کے مختلف ہسپتالوں میں زیر علاج 90 مریضوں کی حالت نازک ہے۔ بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشنز کے مطابق ریال کے ریٹ کے بارے میں۔ آج پاکستان کے لیے فوری بینک 52 روپے 77 پیسے، ایس ٹی سی پے 52 روپے 65 پیسے، تحویل الراجی 52 روپے 56 پیسے، ویسٹرن یونین 52 روپے 81 پیسے، منی گرام 53 روپے 34 پیسے، ٹیلی منی 52 روپے 97 پیسے۔ انڈیا کی بات کرتے ہیں تو فوری بینک 20 روپے 40 پیسے، انجاز بینک 20 روپے 49 پیسے، ایس ٹی سی پے 20 روپے 33 پیسے، تحویل الراجی 20 روپے 54 پیسے، ویسٹرن یونین 20 روپے 42 پیسے اور منی گرام 20 روپے 39 پیسے دے رہا ہے۔ بڑھیں گے مزید خبروں کی طرف، آپ کو بتائیں گے کہ کفیل کی اجازت کے بغیر نقل کفالہ آپ کن حالتوں میں کر سکتے ہیں۔ سعودی عرب میں کرونا وائرس کی جو لہر تھی اس کے بعد پابندیاں لگائی گئیں، وہ ختم کی گئیں۔ اس کے بعد ابھی جو ہے حالات یہاں پر نارمل ہو چکے ہیں۔ علی حسن کا سوال آیا تھا کہ مجھے کمپنی میں کام کرتے ہوئے 4 سال ہو گئے ہیں، مجھے جو ہے 3 ماہ سے تنخواہ نہیں ملی، کیا میں کفیل کی اجازت کے بغیر دوسری جگہ کفالت تبدیل کروا سکتا ہوں؟ وزارت افرادی قوت کے قانون کے تحت 3 حالتوں میں غیر ملکی کارکن کو حق ہے کہ وہ بغیر کفیل کی اجازت کے کفالت تبدیل کرا سکتے ہیں۔ قانون کے مطابق اگر کارکن کا ورک پرمٹ اور اقامہ تجدید نہ کرایا گیا ہو، اور اگر کارکن کو مسلسل 3 ماہ تک تنخواہ ادا نہ کی گئی ہو، اور تیسرا اہم نقطہ وہ یہ کہ اگر کارکن کا غلط حروف فائل کیا گیا ہو تو اسی صورت میں بغیر اجازت کے بھی کفالت تبدیل کی جا سکتی ہے۔ دوسری طرف آپ کو بتاتے چلیں کہ ابھی سعودی عرب میں نیا قانون نافذ ہو چکا ہے جس میں آپ کا ایگریمنٹ سب سے اہم ہے۔ اگر آپ کا ایگریمنٹ ختم ہو چکا ہے تو آپ کفیل کی مرضی کے بغیر دوسری جو طلب لے کر دوسرے کفیل ڈھونڈ کر آن لائن آپ اس کی اپنی ٹرانسفر کروا سکتے ہیں، اور اگر آپ اس سے پہلے کانٹریکٹ ختم کرنا چاہتے ہیں، یعنی کہ 1 سال کا کانٹریکٹ ہے، اس سے پہلے جانا چاہتے ہیں تو آپ کو 3 ماہ کا نوٹس دینا ہوگا۔ اور اگر ان میں سے یہ جو میں نے ٹرمز بتائی ہیں، آپ کو سیلری نہیں ملتی ہے، آپ کا اقامہ نہیں بنوایا جاتا، اگر یہ تمام چیزیں ہوتی ہیں تو آپ جو ہے پھر بھی آپ کا جو ہے لیبر آفس میں کمپلین کر سکتے ہیں اور آپ نقل کفالہ لینے کا حق رکھتے ہیں۔
یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن. آپ مزید خبروں کے لیے شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا. اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا. آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.